दो नहीं बल्कि एक पर्दा से 70,000 हिजाब है, पर्दे हैं, एक पर्दा मेरे नबी के चेहरे से हटा देना। सुभान अल्लाह। तब जिब्रील अमीन जब तशरीफ लाए तो देखा कि आका करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम आराम फरमा रहे हैं। सफर है, सफरे मेराज है, जिसको कुरान पाक सैर कहता है। सफर की कई किस्में हैं, ठीक। अल्लाह पाक ने फरमाया सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही, अल्लाह पाक फरमा रहा है कि पाक है वो ज़ात हर आयत से हर नुक्स से जो अपने बंदे को ले गई रातों रात मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक ले गई, रातों रात सैर कराई। सफर नहीं फरमाया, सैर को भी सफर कहते हैं, लेकिन अगर सफर अल्लाह तबारक व तआला सफर फरमाता सफर, तो कोई कहने वाला कह सकता था सफर तो मौत का भी हो सकता है, सफर तो जन्नत का भी हो सकता है, सफर तो किसी गार्डन का भी हो सकता है, सफर किसी मुल्क का भी हो सकता है, लेकिन नहीं, वो सफर कल अदम है, ये सफर सफर मेराज है। सुभान अल्लाह। बात समझ में आ रही है? आका करीम तशरीफ फरमाए, आराम फरमा रहे हैं, गुप अंधेरा। तो अब हिम्मत कैसे करें, उनके चेहरे से निकाब उल्टी कैसे जाए, और पूरा हुजूम है मलाइका मुकर्रबीन का। 70,001 के साथ में है, 70,001 के साथ में है, 70 1 लाख 40,000 दो फरिश्तों का पूरा जुलूस है, पूरा जुलूस नूरानी है। अल्लाह को अगर कौन हिम्मत करे, कौन जाए चेहरे को उठाए। जिब्रील जाते हैं, अदब का तकाजा है, आप पीछे हट जाते हैं। मीकाईल जाते हैं तो पीछे हट जाते हैं, कैसे हटाया जाए। दोनों ने मशवरा किया, खुदा की बारगाह में देर हो रही है। उधर से इल्हाम हुआ, ऐ जिब्रील जाओ, जल्दी जाओ, अज्जलू अज्जलू अज्जलू, जल्दी करो, देर हो रही है, हबीब को मेरी बारगाह में लेकर के आ जाओ। चादर ओढ़े हुए हैं आका, चादर को हटाया, बड़ी हिम्मत, हाथ कांप रहे हैं जिब्रील अमीन के, मीकाईल के हाथ कांप रहे हैं। आज अपने जो है कि नूरानी शक्ल में है। कभी जिब्रील अमीन अपनी असली सूरत में नहीं आए जो आपकी असली सूरत है, नूरानी सूरत में तशरीफ लाए। हिम्मत करते करते हाथ कांप रहे हैं, एक बार नहीं, दो बार नहीं, 3 बार नहीं, कई बार मुसलसल। दोनों फरिश्तों ने मिलकर आगे, दोनों फरिश्ते मिलकर आगे बढ़े और आहिस्ता से चादर को हटाया। सुभान अल्लाह। चादर हटाने के बाद अब एक पर्दा, जो कि 70,000 पर्दे पड़े हैं, एक पर्दा जिब्रील अमीन ने कांपते हुए सरकार को रुके जाने से हटाया। हदीस में आया, अभी आदाई उठा था कि पूरे मक्के की गलियां, मदीने की गलियां, पूरा आलम नूर से ऐसा जगमगा गया जैसा कि सवेरा हो गया। आंखें चुंदिया गई जिब्रील की, आंखें चुंदिया गई मीकाईल की, और तमाम कुफ्फार कुरैश, कुफ्फार अरब, कुफ्फार यसरब, तमाम के तमाम आंखें मलने लगे। क्या हो गया, कैसा समा है। निकले, जिब्रील अमीन कांपते हुए पीछे हटे। अगले जब निकल करके देखा, जब निगाह जब डाली है, तो वो निगाह हमारी नहीं, निगाह जिब्रील है। सुभान अल्लाह। वो निगाह हमारी नहीं कि हम तो बस यहाँ तक देख पाएंगे, मकान है बहुत ज्यादा, मकान ना हो तो हाथ चौड़ा तक देख पाएंगे, लेकिन वो नजर जिब्रील है। जब जिब्रील अमीन ने सर को उठाया ऊपर, तो अर्श ओला तक जन्नतुल दोज़ख तमाम नूर से मुनव्वर हुए पड़े हैं। और जब नीचे देखा तो तहत सरा तक नूर ही नूर जगमगा रहा है। मेरे आका भी बेदार नहीं हो पाए, बेदार नहीं हुआ। बेदार कैसे किया जाए, ये तो पर्दा उठा, अब बेदार कैसे करें, फिर परेशानी का आलम। मेरे मौला कैसे बेदार करे, क्या करें। अगर जगा रहे हैं तो बेअदबी हो रही है, नबी की बारगाह में बेअदबी है, और नहीं जगा रहे हैं, तेरे हुक्म की अधूरी हो रही है, देर हो रही है। मीकाईल जिब्राइल आपस में मशवरा करते हैं,
مشورہ یہ طے پایا مقدس طور پر کہ جبریل جاؤ. جبریل نے ایک آن میں چھلانگ لگائی, خدا کی بارگاہ میں پہنچ گئے. سبحان اللہ سبحان اللہ. وہاں گھنٹوں نہیں لگے, وہاں کئی دن نہیں لگے, بلکہ ایک پلک جھپکتے جبریل خدا کی بارگاہ میں. کیسے آ گئے جبریل؟ اے میرے مولا تبارک و تعالیٰ, تیرا حبیب کھویا ہوا ہے, کیسے بیدار کیا جائے؟ اللہ اکبر کبیرہ. کیسے بیدار کیا جائے, کیسے جگایا جائے, کیسے اٹھایا جائے؟ اگر ہم آواز دیتے تو بے ادبی ہو رہی ہے. سبحان اللہ. جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کلام پاک میں ساتھ سناتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. اے ایمان والو, اپنی آواز کو نبی کی آواز پر بلند مت کر دینا. اگر تمہاری آواز نکل کر کے نبی کی آواز پر بلند ہوگی تو برباد ہو جاؤ گے. اے میرے مولا کیا کریں؟ اللہ پاک کے ساتھ فرماتا ہے جبریل جاؤ. بیٹے کیا کر رہے ہو, کیسے بھاگ رہے ہو؟ چلو جاؤ جاؤ جاؤ. ٹھیک ہے, اللہ پاک کے ساتھ فرماتا ہے جبریل جاؤ دنیا میں جاؤ, فٹافٹ, دیر مت کرو, جلدی پہنچو. میرے مولا کیا حال ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے جاؤ, تمہارے لب کافوری ہیں. بے شک. اپنے لبوں کو, نورانی لبوں کو میرے حضور کے طلبوں سے مت دینا. اپنی نورانی پیشانی کو میرے نبی کے طلبوں سے مت دینا. سبحان اللہ سبحان اللہ. آواز مت دینا, ہلانا مت, بس اپنے لبوں سے میرے نبی کے طلبوں کو چوم لو. سبحان اللہ. اور اپنی پیشانی کو میرے نبی کے طلبوں سے ٹچ کر دو, منو, میرا حبیب بیدار ہو جائے گا. سبحان اللہ. ارے ہے کیا بات ہے, کیا جلوے ہیں. اللہ کو اکبر کبیرہ. جبریل امین تشریف لائے. لانے کے بعد مختصر یہ ہے, آپ نے لبوں کو اپنے لبوں سے, نورانی کافری لبوں سے آقا کائنات علیہ الصلوۃ والتسلیم کے طلبوں کو چوما ہے, اپنی پیشانی چمڑا ہے, آقا کریم بیدار ہو جاتے ہیں. اللہ کو اکبر. اور ارشاد فرماتے ہیں اے جبریل کیا معاملہ ہے, کیا معاملہ, کیسے آئے ہو؟ دیکھا ارے بہت ہجوم ہے, کیا معاملہ ہے؟ آقا سب کچھ جانتے ہیں. ارے جو نبی جو ہے جس سے خدا نہ چھپا ہو, اسے کائنات کی کون سی شے چھپ سکتی ہے؟ معلوم ہے. آج حضرت یوسف ارشاد فرماتے ہیں اور کوئی غیب کیا, ارے تم سے نہا ہمارا جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود. جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود. اللہ اکبر. میرے آقا فرماتے کیا معاملہ ہے, بڑا ہجوم ہے. ابھی تک تو 1,40,000 فرشتے تھے, اب فرشتوں قطار لگ گئی ہے, فرشتے آتے چلے جا رہے ہیں. اللہ کو اکبر. بہت جلدی کے ساتھ بات اگلے کر رہا ہوں. فوراً آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے لیے گسانے کے لیے پانی تیار ہو گئے کے لیے. اور وہ پانی کون سا ہے؟ پانی آگے زمزم کا ہے کیا؟ نہیں نہیں. پانی کا دنیاوی پانی ہے؟ نہیں نہیں, بلکہ یہ وہ پانی تھا اس پانی کو بابا آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی پیدائش سے تقریباً 50,000 سال پہلے جس پانی کو تیار کیا گیا تھا, آپ وہ پانی نبی کے گسانے کے لیے آ رہا ہے. 50,000 سال پہلے فٹافٹ غسل شریف ہوا. اور غسل شریف ہوا, کتنے تمام حور و غلمان اور یہ ستارے, کنکمے, انجم, کمریاں, تمام کے تمام. پانی کیا تھا؟ سبحان اللہ. غسل کیا ہو رہا تھا؟ لمبی بات بنا کر مختصر آ جاؤ. عجیب سما تھا. اللہ کو کبیرہ. کیسا وہ نورانی سما تھا جس پر کے سرکار جبریل امین ہمارے حبیب کو معراج کے لیے غسل شریف دے رہے تھے. سبحان اللہ سبحان اللہ. میکائیل پانی بھرتے ہیں, جبرائیل جو ہے آپ کے سر پر ڈالتے ہیں. اللہ کو کبیرہ. غسل ہو رہا ہے. کبھی کوئی فرشتہ پانی پیش کر رہا ہے, کبھی کوئی فرشتہ ہے, کبھی کوئی فرشتہ ہے. اللہ اللہ. ابھی کچھ مکمل نہیں ہو پایا ہے کہ سرکار جبریل امین نے وہاں سے آپ کو لیا. لینے کے بعد آپ کا جو ہے سکے صدر فرمایا, یعنی سینے کو انگلی سے چاک فرمایا. اور چاک فرمانے کے بعد سرکار جبریل امین جو ہے آپ کے دل مبارک کو نکالتے ہیں. نکالنے کے بعد اس جو ہے دل کو بھی دنیاوی پانی سے نہیں بلکہ جنت کے اس پانی سے اس دل کو دھویا ہے. اس پانی پر خدا تبارک و تعالیٰ کا خاص فضل و کرم تھا. دھونے کے بعد آپ نے پھر سرکار جبریل نے پھر دل کو اندر رکھا اور انگلی سے سل دیا. میرے آقا فرماتے ہیں تا ساری عمر میں نے وہ نشان پائے.
सुभान अल्लाह, सारी उम्र मैंने वो जो कल्ब निकाला गया था, फिर सिला गया था, मैंने ताउम्र अपने सीने में वो निशान पाए। सुभान अल्लाह, अब दिल सिल गया है। अल्लाह को सीना जो है शक के सदर हो चुका है और सीना जो है सिला हुआ है, उसके निशान पाए जाते हैं। अल्लाह को कबीरा। अब मामला क्या बना? अल्लाह अल्लाह क्या पेश किया जाए? वो जन्नती जोड़ा है। सुभान अल्लाह, जन्नती जोड़ा आया है। और सुनो, अमामा शरीफ जो आया है, आज हम भी अमामा मानते हुए हैं। ये अमामा किसी फैक्ट्री वाले ने तैयार किया होगा, या किसी आलिम ने बनाया होगा, या किसी मौलवी ने बनाया होगा, या किसी कारीगर ने बनाया होगा। अल्लाह अकबर। कोई अमामा अपने बाप के हाथ का बना हुआ पहनता है, कोई अपनी बीवी के हाथ का, कोई अपनी बहन के हाथ का, अल्लाह अकबर, या कोई किसी मंत्री संतरी के हाथ का। लेकिन ये अमामा शरीफ भी जो आज नबी पाक के सर पर आज बांधा जा रहा है, ये अमामा शरीफ भी बाबा आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से एक रिवायत के मुताबिक 50,000 साल पहले फरिश्तों ने तैयार कर रखा था। एक रिवायत के मुताबिक 1,50,000 साल पहले फरिश्तों ने तैयार कर दिया था। अल्लाह अकबर। अब यहाँ से ये बात साबित होती है कि अभी तो न आदम थे, न नूह थे, न जन्नत थी, न दोज़ख थी, न जमीन था, न आसमान था। खुदा तबारक व तआला ने अपने हबीब को अपनी बारगाह में बुलाने के लिए बाबा आदम की पैदाइश से हजारों साल पहले ही ये फैसला फरमा लिया था कि अपने हबीब को अपनी बारगाह में बुलाना भी है। बात सुन रही मेरे भाई? बिल्कुल श्योरली तफसील के साथ ना पढ़ के मुख्तसर में आ जाओ। अब वो अमामा शरीफ भी कितना अजीम अमामा होगा जो 50,000 साल पहले बाबा आदम की पैदाइश से तैयार किया गया है। वो अमामा शरीफ जब आकाए करीम के सर पर लपेटा, अल्लाह को अचानक जिब्रील अमीन वहां से हटे। तवज्जो चाहूंगा, तवज्जो है ना, तवज्जो हजरत, तवज्जो चाहूंगा। सरकार जिब्रील अमीन वहां से हटे चंद लम्हे के लिए। लम्हा क्या, एक आन के लिए। आन के भी कई हिस्से की जाए तो उसका भी कोई शुमार नहीं है। हटे। इधर सरकार मीकाईल अमामा शरीफ बांध रहे हैं, फरिश्ते उठा उठा के दे रहे हैं, मदद कर रहे हैं। समझ, मीकाईल अमामा लपेट रहे हैं। अचानक जिब्रील अमीन ने फिर एक आन में दुस्त मारी। खुदा की बारगाह में पहुंचे तो क्या देखते हैं? जो शुमला नबी के सर पर बन रहा है, वही शुमला खुदा के सर पर बन रहा है। वही शुमला, वही अमामा। अब जिब्रील अमीन हैरान और शितर रह गए कि देखा तो मुस्तफा को था, देखा तो हबीबे खुदा को था, लेकिन यहाँ पर खुदा तबारक व तआला जलवा नुमा है। शायद पुकार उठा, शरीयत का डर है, नहीं साफ कह दूं, शरीयत का डर है, नहीं साफ कह दूं, हबीबे खुदा खुद खुदा बन के आए। सुन रही ना, शरीयत का डर है, नहीं साफ कह दूं, हबीब खुदा खुद खुदा बन के आए। अब सरकार जिब्रील अमीन वहां तक फिर वापस आए। क्या देखते, अमामा पूरा हो चुका है। अब वहां से अल्लाह अकबर कबीरा बुराक को हाजिर किया गया है। आज बुराक भी इधर बिलख रहा है। सरकार जिब्रील अर्ज करते हैं, ऐ बुराक, जिसको मालूम है उस पर किसकी सवारी होने वाली है? आप तू रोक रहा है, आप तू बिलख रहा है कि तुझे अपना अंजाम नहीं मालूम है, तुझे अपना हिसाब किताब नहीं मालूम है। आज तू क्यों लग रहा है? तुझे पता है तुझ पर सवार कौन होने वाला है? अल्लाह को पर। लेकिन बुराक कहता, सुनो, अगर उसको आना ना होता तो वो जन्नत में काहे रो रहा था? अल्लाह को पर कबीरा, जिसको 40,000 साल पहले पैदा फरमाया गया था।
नबी की बारगाह में ले आए। मालूम हुआ, पता चला कि नबी को रोना बहुत पसंद है। अब जो रोएगा वो नबी की बारगाह में पहुंचेगा। बात समझ में आ रही ना? अब जो रोएगा वो नबी की बारगाह में पहुंचेगा और जो हंसेगा वो मरदूद कर दिया जाएगा। हंसो मत, फलियदहकू कलीला वलियबकू कसीरा, कम हंसा करो, रोया ज्यादा करो। बेशक कुरान पाक की आयत करीमा है। बात समझ में आ रही ना? जब बुराक को लेकर के आए, बुराक कभी बिलक रहा है, जिब्रील भी कहते हैं, मीकाईल भी कहते हैं बुराक बिलको मत, तुम पर नबी आखिर ज़मां सवार होने वाले हैं। सुभान अल्लाह, बोलो झूमकर सुभान अल्लाह। बुराक कहता मुझे मालूम है मुझ पर आका करीम की सवारी होने वाली है। सुभान अल्लाह, लेकिन आज हर एक मुराद को पा रहा है। सुभान अल्लाह, मैं भी उस टाइम तक बिलकता रहूंगा जब तक अपनी मुराद ना पालूं। मुरादें मिल रही हैं, साथ साथ उनका सवाली है। आज हुरो गिलमान अपने गौहरे मुराद से अपने दामनों को भर रहे हैं। फरिश्तों की मुरादें पूरी हो रही हैं। शजरो हजर बरगो समर लालो बहर, जमीन और आसमान अपने बराए सब आज मुरादें पा रहे हैं। ऐ जिब्रील, मैं भी उस टाइम तक बिदकता ही रहूंगा जब तक कि नबी पाक अपनी ज़बान मुबारक से ना कहते मांग मुराद क्या मांगता है। बोलो, मुरादें मिल नहीं है, शाद शाद उनका सवाली है। लबों पे इल्तिजा है, हाथ में रोजे की जाली है। आला है पुकार उठे, मेरे करीम से अगर कतरा किसी ने मांगा। सुभान अल्लाह, बोलो बोलो हमको सुभान अल्लाह। मेरे करीम से अगर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं, दुर्बे बहा दिए, जवा गई है जो से रहमत में उनकी आंखें, जलते बुझा दिए हैं रोते हंसे। और कौन देता है देने को मुझे चाहिए। बोलो सुभान अल्लाह। कौन देता है देने को मुझे चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। तो सरकार जिब्रील अमीन ने कहा बोलो क्या चाहते हो? तो सुनो, बुराक कहता बड़ी तेजी के साथ, बुराक कहता कोई इंतजा नहीं है। जब इंतजा मेरी ये थी आपने कबूल कर ली। ऐ जिब्रील आप मुझको पकड़ कर ले आए। 40,000 बुराक एक तरफ है, लेकिन 40,000 में मुझको चुना गया और सबकी पैदा 40,000 साल पहले हुई। मुझको भी 40,000 साल पहले पैदा किया गया। और सुनो, वो शरफ मुझको मिला है कि नबी पाक मेरी मुझ पर सवार होंगे। सुभान अल्लाह। लेकिन आखिरी तमन्ना ये है अल्लाह अकबर कि जब नफ्सी नफ्सी का आलम होगा और जब न बाप बेटे का होगा, न बेटा बाप का होगा, न माँ बेटी की होगी, न बेटी माँ की होगी, न उस्ताद शागिर्द का होगा, न शागिर्द उस्ताद का होगा, न पीर मुरीद का होगा, न मुरीद पीर का होगा। हर एक नफ्सी नफ्सी में भाग रहा होगा। अल्लाह अकबर, ऐसे में जब मेरे नबी की उम्मत पुलसरात पर से गुजरे तो वहां पर नबी की बारगाह में इंतजा ये है कि वहां पर मेरे पैरों को बिछाने के लिए मेरे आका मुझे इजाजत अता फरमा दे। आका उम्मत मुस्तफा मुझ पर से होकर के गुजर जाए। क्या बात है, सुभान अल्लाह। मेरे आका अलैहि तस्लीम मुस्कुराए। आप फरमाते हैं जाओ, वो वक्त आने दो, वक्त ही नहीं आएगा तुम पर होके गुजरे, मैं खुद वहां जलवा अफरोज होऊंगा। सुभान अल्लाह। कैसे रहीम व करीम हमारे आका हैं जो हम भूले बैठे हैं, है ना? बात सुन मेरी, कैसे रहीम व करीम हैं। तो जब ये कहा, मना भी नहीं फरमाया और कहा जाओ, वो वक्त आने दो, अब चले। चलने के साथ जिस सफर को अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता, सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा। अल्लाह फरमाता पाक है वो ज़ात हर ऐब व नताज से, गुनाहों से, हर चीज से, हर किस्म से पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे को ले गई रातों रात मस्जिद हराम से बैतुल मुक़द्दस तक। और सुनो, सफर
پھر بات لمبی ہوئی، لیکن نہیں لمبی نہیں، شارٹ کٹ میں آ جاؤ۔ سفر عام طور سے سیر اس کے ساتھ کی جاتی ہے جو بہت محبوب ہو۔ 10 چلو بس سمجھ رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ سفر اس کے ساتھ کیا جاتا ہے جو بہت محبوب ہو۔ سفر کی قسمیں ہوتی ہیں۔ ابھی ہم پہنچے بھی نہیں تھی، یہاں پہنچا علی گڑھ، پتہ لگا مصباحی صاحب آ رہے ہیں تو اتنا ہو جائے گا چلو یار مصباحی صاحب کو جو 3 لوگ لینے چلو، مصباحی صاحب آ رہے، مفتی صاحب ہیں، فلاں کے خلیفہ اور فلاں کے خلیفہ ہیں، چلو لے کر کے آ جائے۔ اللہ کو اتنا ہو سکتا ہے بس، اور اگر کوئی گریجویٹ ہے تو یہ ہو جائے گا چلو بھائی اب کوئی عام آدمی نہیں جائے گا بلکہ اراکین کمیٹی جائیں گے، اور کوئی عہدے دار ہے، منتری سنتری ہے تو سنو اب جو ہے حکومت کے کارندے بھی جائیں گے، ذمہ دار بھی آئیں گے۔ ایسے ہی سنو بلا تمثیل جب مصطفیٰ پیارے کی یہ بات آئی ہے تو کوئی ساتھ میں نہ تو جبریل ہے نہ میکائیل ہے، بلکہ اب ساتھ لے جانے والا کون ہے؟ جو کہ جسم و جسمانیات سے پاک ہے، جو آنے سے بھی پاک ہے، جو جانے سے بھی پاک ہے۔ اللہ فرماتا ہے پاک ہے وہ ذات خدا تبارک و تعالیٰ کی جو لے گئی اپنے حبیب کو راتوں رات۔ سمجھائی نا؟ اب کیسا قریب معاملہ ہے۔ چلے وہاں سے بیت المقدس پہنچے۔ بیت المقدس پہنچنے کے بعد تقریباً 1,24,000 کم بیش انبیاء و مرسلین بھی ہیں۔ آج عیسیٰ بھی حاضر ہیں، موسیٰ بھی حاضر ہیں، نوح بھی حاضر ہیں، کلیم بھی حاضر ہیں، مسیح بھی حاضر ہیں، شمویل بھی حاضر ہیں، تمام ملائکہ آدم سے لے کر ہمارے نبی تک آج سب کے سب باندھے مسجد اقصی میں کھڑے ہیں۔ بیت المقدس میں آقا کریم نے وہاں امامت فرمائی اور بہت سارے فرشتے بھی ہیں، سبحان اللہ، فرشتے امامت فرمائی۔ پھر ہم نے پڑھا ہے کہ وہاں پر خطاب ہوا، 1,24,000 نبیوں نے اپنی اپنی تقریریں کی، سبحان اللہ۔ اگر 2 منٹ لگائے ہوں گے جوڑ لو کتنا ٹائم ہو گیا۔ ہم جیسے طالب علم کی معراج کا موضوع مل جائے تو کم سے کم 4 گھنٹے چاہیے۔ کتنے؟ کم سے کم 4 گھنٹے تک بھی سمیٹ نہ پائیں گے، لیکن وہاں معراج کا سفر اتنی مختصر وقت میں ہو گیا ہے، زنجیر بھی ہلتی رہی، بستر بھی رہا گرم، پل بھر میں سر عرش گئے آئے محمد۔ اب 1,24,000 نبیوں نے تقریر فرمائی اور بیت المسجد حرام سے لے کر خانہ کعبہ سے لے کر بیت المقدس تک کا راستہ کم سے کم 1 مہینے کا ہے۔ تیز رفتار گھوڑا یا اونٹ دوڑے تو 1 مہینے پہنچ پائے گا، لیکن وہاں سفر کا معاملہ یہ، بس نکال بیان کر رہا ہوں، سفر کا معاملہ یہ ہے کہ زنجیر بھی ہل رہی ہے، بستر بھی گرم ہے، جس بستر سے آپ اٹھ کے تشریف لے گئے اور جو آپ نے غسل فرمایا تھا وہ پانی بھی بہہ رہا ہے۔ میرے آقا عرش پر گئے اور کتنے حجاب ہیں؟ اللہ اکبر، 1 ہے 2 ہیں، بلکہ ہم نے پڑھا ہے 500 حجابات ہیں۔ سبحان اللہ۔ کتنے؟ 500۔ اور ایک حجاب کا، ایک پردے کا راستہ زمین سے لے کر آسمان تک اتنے کھلا جو ہے، اگر تیز رفتار دنیا میں گھوڑا دوڑے تو 500 برس میں پار نہیں کر پائے گا۔ 500 حجابات پار کر دیے، جنت گئے، دوزخ گئے، خدا کی بارگاہ میں پہنچے اور ہر نبی سے ملاقات کرتے ہوئے گئے۔ پہلے پر آدم علیہ السلام، دوسرے پر عیسیٰ علیہ السلام، تیسرے پر یوسف علیہ السلام، ایسے ہی بڑھتے چلے گئے۔ ہر نبی سے ملاقات بھی ہوئی ہے اور ہر جگہ پر پہنچ کر آپ نے 2 رکعت نماز بھی پڑھی ہے۔ بیت المعمور پہنچے ہیں جو کہ فرشتوں کا قبلہ ہے، اللہ اکبر، وہاں پر آپ نے خطاب فرمایا ہے، تمام فرشتوں کی وہاں پر تقریر ہوئی ہے، ہر ایک مبارکباد پیش کیا ہے۔ کیسا سما ہوگا، کتنا لمبا سما ہے، اللہ اکبر، یہ عقل حیران ہے کہ زنجیر بھی ہل رہی ہے، بستر بھی گرم ہے، گسالے کا پانی بھی بہہ رہا ہے، لیکن آقا اتنا لمبا سفر کر کے آ گئے، اللہ اکبر، منٹوں سیکنڈوں میں۔ اب سنو اللہ اکبر کبیرہ، اور سفر معراج کی جو ہے اسٹارٹنگ کیسے ہوئی ہے، کیسا اس کا معاملہ ہے، تو سنو اللہ اکبر کبیرہ۔ جو براق آئی ہے اس کے 3 پیر نورانی ہیں، 1 پیر یاقوت و زبرجد کا ہے، اور جس کی نظر اتنی تیز ہے کہ جہاں سے تا حد نظر جہاں اس کی نظر پڑتی ہے وہاں اس کا تابو پڑتا ہے۔ اللہ اکبر، اتنی تیز رفتار ہے، اتنی تیز رفتار ہے، اللہ وہاں سے آپ چلے ہیں عرش اعظم پہ چلے
तमाम को देखा है, हर एक से मिले हैं, मिलते मिलते खुदा की बारगाह में पहुंच गए, खुदा की बारगाह में पहुंचे और अल्लाह तबारक व तआला आपको साथ में लेके जा रहा है, जो जिस्म से भी पाक है, जिस्मानियत से भी पाक है, जो हाथ से भी पाक है, जो पैर से भी पाक है, जो वजूद से भी, जिस्मानी वजूद से भी पाक है। अब वो अल्लाह तबारक व तआला अपने हबीब को अपने साथ लेके जा रहा है। आका करीम इरशाद फरमाते हैं, बहकी शरीफ की रिवायत है, मेरे आका फरमाते हैं जैसे कि दोस्त अपने दोस्त के साथ चलता है, हम सलीम भाई के साथ में हैं, या आलिम भाई के साथ में हैं, या इमरान भाई के साथ में हैं, या मुस्तफा भाई के साथ में हैं, या हामिद भाई के साथ में हैं, या जो है यामिन भाई के साथ में हैं, या शमशाद भाई के साथ में हैं, मोहब्बत ज़्यादा घर कर गई है तो हमने इनके कांधे पर हाथ रख लिया, या इन्होंने हमारे वक्त जो है हमारे कांधे पर हाथ रख लिया। ये करीब मोहब्बत का मामला होता है, ये मोहब्बत के तकाज़े हैं। अल्लाह तबारक व तआला के नबी फरमाते हैं, जब मुझे खुदा तबारक व तआला अपने साथ लेके चला जो साथ से भी पाक है, अल्लाह अकबर, आप फरमाते हैं अल्लाह तबारक व तआला ने अपना दस्ते कुदरत मेरी पीठ पर रखा, एक रिवायत में यह है अपने सीने पर रखा। अल्लाह अकबर, जब सीने पर रखा तो जो कुछ भी होने हुआ था और जो कुछ होने वाला था, कयामत तक, मावादे कयामत, जो कुछ भी होने वाला था, मैंने खुदा तबारक व तआला के दस्ते कुदरत के रखते ही सबको मैंने जान लिया, और जब नबी ने जान लिया तो हमने मान लिया। एक देखने वाले का कहा मान लिया है, सुभान अल्लाह, एक देखने वाले का कहा मान लिया है, और बिन देखे उसे हमने खुदा जान लिया है। हमने थोड़ी देखा खुदा जो है, देखा किसी ने, बताओ, समझ लो। जब वहां पहुंचे, इतना लंबा मेराज सफर, अब मोतरिज ने इतराज कर दिया, हम मानते ही नहीं मेराज हुई है। यार इतना लंबा सफर कैसे हो गया? सुनने मुझे बैठे मेरे भाई, बताऊं? बड़ी कीमती बातें चल रही हैं, ठीक है। मेराज का फलसफा तो लंबा तो हो जा रहा है, लेकिन बड़े शोर करने तेज, मैं भी परेशान हूँ, कैसे समेटूं, मालूमात बहुत है, समेटूं कैसे, लेकिन मुख्तसर में। अब मोतज़िली ने इतराज कर दिया, हम मानते नहीं, सफर होता तो दिन में होता। मोहम्मद अरबी तो रात में सोए थे, हमने सोते हुए देखा, जब देखा तो फिर नमाज पढ़ा रहे हैं, ये कैसा मिराज है? अबू जहल ने इनकार कर दिया, अबू लहब ने इनकार कर दिया, अबू सुफियान ने इनकार कर दिया, हर एक मुनकर बन के आ रहे हैं, हम मानते नहीं मेराज हुई। इतना लंबा सफर कैसे हो गया? सिद्दीक तुम पागल हो गए हो। लेकिन सुनो, अल्लाह तबारक व तआला आलम का शहादा है, किसी को जिंदगी भी बनाना है तो किसी को सिद्दीक भी बनाना है। जिसने इनकार कर दिया वो जिंदगी बन गया, और जिसने मान लिया वो सिद्दीक अकबर बन गया। सवाल ज़हन में रखो, आका करीम ने मेराज से तशरीफ लाए तो सबसे पहले आपने मेराज का जिक्र किया वो अबू जहल के सामने, क्योंकि वो प्रचार कर देगा, दुश्मन था। सबसे पहले जो बताया है, सवाल को ध्यान में रखो, सबसे पहले किसको बताया? अबू जहल को बताया कि मैं मेराज करके आया हूँ। अबू जहल मुकर गया, उसको मुकरना ही था, वो काफिर है। फबुहतल लज़ी कफर, हक्का बक्का कफर, बर्बाद हो गया। समझ लो, जब ये सारा मामला मुकर गए लोग, लेकिन ये मेराज अल्लाह तबारक व तआला ने कराई क्यों? इतना लंबा अजीम सफर जिसकी तैयारियां आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 50,000 साल पहले और उससे भी हजारों साल पहले तैयारियां चल रही थी, वो कराई काहे के लिए? तो आज सुनो, एक हिकमत बताता हूँ, चलो नुक्ता। आज के दौर में साइंस ने बड़ी तरक्की की है, हजरत तवज्जो चाहूंगा, साइंस ने बड़ी तरक्की की है। लोगों के दावे कि हम रोबोट पर पहुंच गए, हम चांद पर पहुंच गए, हम वहां की मिट्टी लेकर के आए हैं। अगर हमारा नबी अल्लाह अकबर मेराज में न जाता तो अमेरिका कह सकता था तुम्हारा नबी फुल पावर नहीं है, तुम फुल पावर कैसे मानते हो? अगर जो है नबी पाक को मेराज न कराई जाती तो हर एक अंग्रेज भूरे चमड़े वाला, गोरे रंग वाला ये इनकार कर देता तुम्हारा नबी फुल पावर नहीं है, आसमान पर तो हम गए हैं। अल्लाह पाक ने मेराज का शरफ वो अता फरमाया
زمین و آسمان کے درمیان ایک جگہ ایسی بھی ہے جہاں انسان پہنچے تو جل کر راکھ بن جائے گا. ایک جگہ ایسی بھی ہے جب اس کو پار کرے گا تو جم کر کے برف بن جائے گا. لیکن میرے آقا نے تمام کو پار کیا. یہی تو معراج ہے. یہی تو معراج ہے بھائی. اسی کو تو معراج کہتے ہیں. وہاں پہنچے. اللہ اکبر. کتنا بڑا فلسفہ. لوگوں نے انکار کر دیا معراج ہوئی کیسے. اتنے لمبے سفر میں جب ہم مختصر میں بول رہے ہیں تو ہمیں اتنا ٹائم لگ گیا. وہاں معاملہ یہ ہے کہ زنجیر بھی ہل رہی ہے, بستر بھی گرم ہے, آپ نے غسل فرمایا تھا, پانی بھی بہ رہا ہے, اور اتنا لمبا سفر کے 500 حجابات, ایک حجاب کے درمیان دوسرے حجاب سے لے کر 500 برس کا راستہ. تیز گھوڑا دوڑے تو بھی نہ پار کر پائے. سبحان اللہ. اور عرش ایک نہیں لاکھوں عرش سے آدم پر پہنچے, جنت میں پہنچے, دوزخ میں پہنچے. تمام دوزخیوں کے حال کو دیکھا. کون غیبت کر رہا ہے, سزا کیا ہو رہی ہے, غیبت کرنے والے کو کیا عذاب ہو رہا ہے, زانی کو کیا عذاب ہو رہا ہے, جمعہ والے کو کیا عذاب ہو رہا ہے, بے نمازی کو کیا عذاب ہے. ہر ایک عذاب, ہر ایک کے عذاب بھی مشاہدہ فرما رہے ہیں. کتنا سمے لگا ہوگا. خدا کی بارگاہ میں پہنچ کر جب پہنچے تو سنو, اللہ فرماتا ہے فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ أَوْ أَدْنَىٰ. اتنے قریب ہو گئے, اتنے قریب ہو گئے کہ 2 کمانیاں اس سے بھی کچھ کم کا فاصلہ رہ گیا. فَأَوْحَىٰ إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَىٰ. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندے, اپنے حبیب سے باتیں فرما رہا جو اس نے چاہا. یہی وہ تو کلام تھا, یہی تو وہ جلوہ تھا جس کو موسیٰ بھی برداشت نہ کر سکے. لن ترانی نہیں دیکھ پاؤ گے. اے میرے مولا بتا دے کون دیکھے گا جب میں کلیم ہو کر, اولو العزم پیغمبر ہو کر, جب میں تیری ذات کو مناظر نہیں کر سکتا تو اب تو بتا دے تیرا جلوہ دیکھے گا کون. تو خدا فرماتا ہے میرا جلوہ وہ دیکھے گا جس کی آنکھوں میں دم ہوگا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ غوثیت, مسلک اعلیٰ حضرت, اعلان غوث اعظم, تشریح میلاد النبی, تشریح میلاد النبی حضرت علامہ مولانا محمد عارف مصباحی صاحب قبلہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. سنو, اللہ پاک نے بلایا, اپنا دیدار کروایا. موسیٰ علیہ السلام نے بھی دیکھنے کی خواہش کی. مختصر یہ ہے کہ جب ہلکا سا جلوہ طور پر ڈالا, موسیٰ علیہ السلام کو تسلیم گش کھا کر کے گر پڑے, اور جلوہ وہ آ گیا آنکھوں میں, آپ کی دونوں آنکھوں میں. آپ اپنے آنکھوں پر پردے ڈالتے رہتے تھے. ایک بار آپ کی بیوی حضرت صفورہ, کیا نام ہے, صفورہ, موسیٰ پیغمبر کی بیوی کیا نام ہے, حضرت صفورہ, نے عرض کی کہ میرے شوہر نامدار موسیٰ کلیم اللہ اپنی آنکھوں کا دیدار کرا دو. اور سن ماری مان بھائی, اپنی آنکھوں کو دیدار کراؤ. آپ نے فرمایا نہیں کر پاؤ گے, اس میں جمال خدا ہے, نہیں کر پاؤ گے. نہیں, دل میں تمنا ہے کریں گے تو اچھا قائم کرو گے, دیکھا ہاتھ رکھ لو, کم کہے گا تو باقی رہ جائے گی, ایک تو باقی رہ جائے گی. آنکھ پہ رکھا, ہاں دیکھا تو یہ والی آنکھ گئی, خیر ہو گئی. اب نبی پاک کے آنکھوں سے خدا پاک کا جلوہ دیکھا جا رہا. اشتیاق بڑھا, آپ نے یہ والی آنکھ بھی کری. ادھر کرنا ہوا, اللہ پاک کا کرم ہوا. ادھر اس کو دیکھا, یہ والی آنکھ گئی تو یہ والی ٹھیک ہو گئی. سبحان اللہ. اس کو دیکھا, یہ والی گئی, اس کو دیکھا, یہ والی گئی. سمجھ رہو, وہ جلوہ یار, وہ جلوہ خدا بندی آنکھوں میں سما گیا کہ جس کو صفورہ وسیلے سے موسیٰ کلیم اللہ کی نگاہوں سے برداشت نہ کر سکی. اور سنو, موسیٰ کلیم اللہ فرماتے مجھے وہ نور ملا, مجھے وہ لائٹ ملی کہ کئی میل کی دور سے رات کے سناٹے میں چیٹیوں کو مشاہدہ کر لیا کرتا تھا. تو جس نبی نے خدا تبارک و تعالیٰ کو ڈائریکٹ دیکھا ہو, جس نبی نے, ہمارے حبیب نے خدا تبارک و تعالیٰ کو
गैब क्या तुमसे नेहा हो भला, जब ना खुदा ही छुपा तुम पे करोड़ों दुरूद। अब नबी पाक का जलवा वो है कि तशरीफ फरमा मदीने में है और कयामत तक के होने वाले हालात को मुलाजा फरमा रहे हैं, बता भी रहे हैं। मुख्तसर ये है मेराज। अब लोगों ने एतराज कर दिया मेराज हुई कैसे, बात यहाँ चली। अब आ जाओ सुनो, मेराज कैसे हुई, इतने छोटे से वक्त में मुख्तसर वक्त में कैसे हो गई। तो आला हजरत के शेर सुन्नतों को चलो। आला फरमाते हैं वो जो ना थे वो कुछ ना था, वो जो ना हो तो कुछ ना हो, बस यही पे तकलीफ खत्म कर दूंगा। वो जो ना थे तो कुछ ना था, वो जो ना हो तो कुछ ना हो, जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। वो जो ना थे तो कुछ ना था, कौन? हमारे आका। क्या था बताओ, कुछ था? वो जो ना थे तो कुछ ना था, वो जो ना हो तो कुछ ना हो, जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। जब आका करीम चले, अपने बिस्तर से उठे, जंजीर की जान निकल गई, वो भी तो आराम नहीं है। बिस्तर से उठे, बिस्तर की जान निकल गई, हवा रुक गई, तमाम निज़ाम आलम, सूरज अपनी जगह कैद, हवा अपनी जगह कैद, रूह अपनी जगह कैद, हवा अपनी जगह कैद, पानी अपनी जगह कैद, तमाम हरकतें दुनिया पर अल्लाह पाक ने रोक दिया। अब कोई हरकत नहीं कर पाएगा जब तक कि मेरा हबीब वापस ना हो जाए। जब हबीब वापस हुए तो हरकत आई, जंजीर हिलने लगी, पानी में जान पैदा हुई, रूह आई, पानी बहने लगा। ठीक है, बिस्तर में जान आई, हवा को गुजर हुआ, बिस्तर करो, बात समझ रही है? तो ये मेराज का सफर है। अब जब मेराज में वहां पहुंचे, सारे मामलात हुए, आप फरमाते हैं कि रायतो रब्बी अज़्ज़ा व जल्ला फी अहसन सूरा, मैंने अल्लाह पाक को बहुत हसीन सूरत में देखा। अगले फरमाते हैं अल्लाह पाक ने मेरे दोनों शानों के दरमियान अपना दस्ते कुदरत रखा, तो मुझे इतना मिल गया, इतना मिल गया। फरमाते हैं कि मुझे इल्म के 3 ठाटे मर्दों के समंदर अता फरमाए। कितने? 3। मेरे मौला क्या करूंगा इन 3 समंदरों का? अल्लाह पाक फरमाता है एक वो समंदर है जो सिर्फ तुम्हारे लिए खास है, इसमें किसी ना सहाबी की चलेगी ना तुम्हारी किसी बीबी की चलेगी, आयशा की नहीं चलेगी, खदीजा की नहीं चलेगी, सलमा की नहीं चलेगी, जितनी बीवियाँ किसी की नहीं चलेगी, बीवी फातिमा बिल्कुल नहीं चलेगी। ये सिर्फ इल्म का समंदर तुम्हारे लिए खास है, सुभान अल्लाह। और एक इल्म का समंदर वो दिया, मेरे आका फरमाते क्या करूँगा इसको? अल्लाह फरमाता ये तुम्हारे खास खास लोगों के लिए खास है, सुभान अल्लाह। कौन कौन? सिद्दीक़ अकबर हैं, उमर फारूक आज़म हैं, उस्मान ज़ुन्नूरैन हैं, हज़रत तलहा ज़ुबैर हैं, अल्लाह हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ हैं, हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न अबी बकर हैं, हज़रत फारूक आज़म भी हैं, मौला कायनात भी हैं, बीबी फातिमा भी हैं, हसनैन करीमैन भी हैं, जो तुम्हारे खास और खास हैं, मिन जुमला जो उनके लिए खास है, सुभान अल्लाह। तीसरा समंदर इसका क्या करूँगा? अल्लाह फरमाता है मेरे हबीब ये वो समंदर है, ये वो समंदर है, तुम जिसको चाहो आवाज दो। तो तीसरे समंदर से जब चंद कतरे मिले तो हजरत नौमान इमाम आज़म बन गए। जब चंद कतरे मिले इमाम अहमद बिन हम्बल मसलक के पेशवा बन गए, और जब चंद कतरे मिले तो आला हजरत इमाम इसको मोहम्मद बन गए। अब कहने वाला कहता है नबी ने ये नहीं बताया, अबे बेवकूफ बताया कहने के नबी अल्लाह पाक झगड़ा कर देगा। अल्लाह फरमा रहा नहीं बताओ, और तू कह रहे बताया नहीं, अल्लाह पाक झगड़ा करेंगे क्या? क्यों नहीं बताया? बात समझा गई ना? ये बहाबड़े जो बंदी कहते ये नहीं बताया, ये नहीं बताया, उस इल्म को बताने की गुंजाइश नहीं है। आज उलमा की भी जिम्मेदारी, बहुत सारे मसाइल ऐसे हैं जो आवाम को नहीं बता सकते। अगर मैं बता दूं बीबी को हकूक शौहर के लिए
یہ ہیں, ٹھیک ہے, بیوی کے حقوق, بیویوں کو بتا دوں تمہارے حقوق یہ ہیں, تو قسم خدا کی سب کی زندگی دو ہو جائے. زندگی 2 بار, ہمیشہ بیوی کے سامنے ہاتھ باندھے کھڑے رہو گے, حکم دولی کرو گے تو مارے جاؤ گے, یہ حکم خدا ہے. فوراً ہی پابندی لگے کہ نہیں وہ کام نہیں کرا جائے گا جو خربزار ہو جائے, نہ تم ان کے حق ادا کر پاؤ گے نہ وہ تمہارے حق ادا کر پائیں گے. زندگی گزارتے رہو, مل کے محبت سے رہو, ہے نا. میں سمجھا رہی ہے. تو بہت سارے علم وہ ہیں. اچھا یہ میراث شریف پورے ہو گئے, جب آپ بابر تشریف لائے تو ایک بار مولا علی جو ایک بار جو ہے کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ اپنے حجرے میں تھے, بی بی عائشہ حاضر خدمت ہیں, میرے آقا فرماتے ہیں بی بی عائشہ مانگو کیا مانگتے ہیں. سبحان اللہ. بس 2 منٹ. بی بی عائشہ سے عرض کیا ہے عائشہ مانگو کیا مانگتے ہو, جو چاہو سوال کر لو, جو چاہو مانگ لو میں تمہیں دے دوں گا, آج موڈ بناؤں گا میرے آقا کا. سبحان اللہ. تو کہا اچھا جو چاہیں جو چاہو مانگو, جو چاہیں جو چاہو مانگو, کوئی چیز بھی. کئی بار ایسا کہ جو چاہو مانگ لو, تو کہا ٹھہرو میں اپنے ابا سے پوچھ کے آتی ہوں کیا مانگا جائے. اے سبحان اللہ. جی بھی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد مولا بارگاہ میں آئے, ابا حضور آج میرے جو ہے کہ شوہر نامدار اللہ کے نبی نے یہ فرمایا ہے کہ جو چاہو مانگ لو. اچھا یہ فرمایا, تو کہا جاؤ. جب یہ بات ہے تو ایک سوال کر لینا کہ اللہ پاک نے جو معراج میں آپ سے ہم کلامی فرمائی تھی اور آپ کو جو خاص باتیں بتائی تھی اس میں سے ایک بات بتا دو. سبحان اللہ. بڑا عظیم سوال ہے. ایک بات بتا دو جو آپ کے خدا کے درمیان ہوئی ہے. بابا سائن کہا یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ قربان ہو, میرے ابا حضور نے یہ فرمایا. ارے بہت بڑا سوال ہے, بتا دوں. ارے ہاں. میرے آقا فرماتے سنو سبحان اللہ, ادھر سے بناؤ اس چیز کو. میرے آقا فرماتے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے جب میں رخصت ہو رہا تھا اللہ پاک مجھ سے ہم کلامی فرما رہا تھا. اللہ پاک نے فرمایا سنو سنو وہ جنت کی بو بھی نہیں پائے گا جو آپس میں پھوٹن پیدا کرتا ہے. وہ جنت تو بہت دور کی بات ہے, جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا جو آپس میں پھوٹن کرتا ہے. اور نرمودا اثرات میں سے یہ ہے وہ جنت کی خوشبو نہیں پائے گا جو عالم دین و وقار کی توحید کرے گا. وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا جو جمعہ کو پاس میں لے کے آئے گا. وہ جنت کی خوشبوئی نہیں پائے گا جو شراب کو منہ سے لگائے گا. وہ جنت کی مہک بھی نہیں پائے گا اپنے ماں باپ کا دل اٹھائے گا. وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا جو اپنی مسجدوں کو ویران کرے گا. اللہ اکبر. میرے آقا فرماتے ہیں اے عائشہ اپنے باپ سے کہہ دو صلہ الارحام, صلہ الارحام, آپس میں بھائی چارگی پیار کرو, آپس میں محبت کو قائم کرو, آپس میں ایک دوسرے سے مل کے رہو. اگر کامیابی چاہتے ہو سکتا ہے تمہاری نماز پھیر ہو جائے, ہو سکتا ہے تمہارا تقویٰ پھیر ہو جائے, ہو سکتا ہے تمہاری خیرات پھیر ہو جائے, ہو سکتا ہے تمہارا حج تمہارے منہ پر مار دیا جائے, لیکن جب تم اپنی زبان کو غیبت سے روکو گے, ایک بھائی کا اپنے دل میں بھائی کا درد رکھو گے, تو یہ 1000 سال کی نفلی عبادت پر بھی بھاری ہو جائے گا. بات سن رہی میرے بھائی, ایک دوسرے کے مال کو مت رکھو. ہم نے دیکھا بڑے بڑے چپے کپڑے والے, بڑے بڑے ہم نے حاجیوں کو بھی دیکھا, ہم نے بڑے بڑے رہبروں کو بھی دیکھا ہے. قسم خدا کی جب بات آ گئی تو صاف کہنا چاہیے اگر کسی کے مال پر نظر رکھی ہے اور وہ مال ناجائز ہے تو ایک حج کا لاکھوں حج بھی تمہارے منہ پر مار دیے جائیں گے. 1 سال کی نماز کیا ہے اگر لاکھوں سال کی عبادت ہے وہ بھی تمہارے منہوں پر مار دی جائے گی. اپنے دل میں خوف خدا بندی پیدا کرو, جو مل جائے اس کو غنیمت جانو. یہ عالم کی شان تھوڑی ہے کہ نمک آ جائے تو برائی کرنے لگا. نمک بھیجا ہے, سمجھ رہے, روکھی روٹی آ گئی تو برائی کرنے لگا. نہیں, وہ نائب نبی ہے ہی نہیں, وہ غلام مصطفیٰ ہے ہی نہیں, وہ امامت کے لائق نہیں ہے. امامت کے لائق وہی ہے جو مل جائے اس پر صبر کرے. جب
صبر کے ساتھ بیٹھے گا تو اگرچہ وہ نمک روٹی کھائے گا لیکن ایک ایک لقمہ اس کے دل میں نور اترتا ہوا چلا جائے گا، اور دل پہ جب اس کے مصطفیٰ کی چوٹ پڑتی ہے اس کے بعد جو شعائیں نکل کے پھیلا کرتی ہے تو وہ جگہ رحمت کی کیاری بن جایا کرتی ہے۔ دیوانوں کو دیوانے کی نظروں سے مت دیکھو، دیوانہ بھی کو سوچ کے دیوانہ بنا ہے۔ ہر چیز نظر ہو جاتی ہے، ہر ذرہ دل بن جاتا ہے، جس سمت نگاہیں پڑتی ہیں کونین ادھر ہو جاتی ہے، سمت نگاہیں پڑتی ہیں کونین ادھر ہو جاتے ہیں، اور اٹھے لاکھ طوفانے بحروں پر، اٹھے لاکھ طوفانے بحروں پر، کبھی آندھیوں نے اٹھائے سر، اسے کوئی بھی نہ بجھا سکا جو دیا نبی نے جلا دیا۔ نبی کے دیے کو جلاؤ، اللہ تبارک و تعالی ہمیں معراج کے فیوز و برکات سے مالا مال فرمائے، نبی پاک کی محبت میں جلائے، ان کی محبت میں اٹھائے، ہم کو نماز پنجگانہ پڑھنے کا ذوق اور سبقہ فرمائے، اور ایک بھائی کا دوسرے بھائی سے ادھر نہیں یار لوگ صبح اٹھنا بھی ہے، ٹھیک ہے، سب کا خیال رکھو انشاءاللہ پھر بتائیں گے، ٹھیک ہے، اور سب کو ایک دوسرے کو محبت سے اٹھائے اور اپنے دل میں خواب خداوندی پیدا کرو۔ میرے بھائی مسجد کو آباد کرو، میں نہیں کہتا کہ مصباحی صاحب بن جاؤ، میری بات سنو سلیم بھائی سنو، میں نہیں کہتا کہ اپنے وقت کے مصباحی بن جاؤ، لیکن غلام مصباحی تو بن ہی سکتے ہو یار، پانچوں ٹائم کی پڑھنا، رات میں اٹھنا، بچوں کو پڑھانا یہ میرا کام ہے، لیکن میرے بتانے پر چل تو سکتے ہو کم سے کم جو ہے، چلنے کی کوشش کرو یار، ہے نا، یہ کاروائی ایسے بنتا چلا جائے گا۔ مجھے امید ہے آپ میری بات مانتے ہو، اور کیونکہ بات میری کڑوی لگتی ہے تو اللہ کے واسطے مجھے معاف کر لینا، ٹھیک ہے، بس کرنا سے لا الہ